अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 56 जहानिया चैनल और इस वक्त मैं आपका होस्ट जाहिद शाह अपने एमडी साजिद खान खटक के साथ आपकी खिदमत पे हाजिर हूँ। नाजरीन, इस वक्त पिंडी गैप जिला बनाओ तहरीक अपने अरूज पर है और आज मैं यहाँ कुछ हकायक पेश करना चाहता हूँ कि पिंडी गैप जो है वो ज़िला क्यों बनाया जा रहा है या इसे क्यों ज़िला बनना चाहिए। नाज़रीन, याद रहे कि ये सिर्फ एक मुतालबा ही नहीं है बल्कि तरक्की से महरूम इस इलाके की बका और इर्तिका की जंग है। पिंडी गैप की तारीख और ज़मीनी हक़ाइक़ का मुताला किया जाए तो इसकी मरकज़ी और कलीदी हैसियत सामने आएगी, क्योंकि तहसील पिंडी गैप मादनी दौलत से मालामाल पंजाब की एक अहम और सबसे पुरानी तहसील है, लेकिन 100 साल से ज़्यादा अरसा गुजरने के बावजूद भी ना तो यहाँ कोई ढंग का तलीमी अदारा मौजूद है, ना ही कोई माकूल तरक्की याफ्ता हस्पताल मौजूद है। आज पिंडी गैप की अवाम अपनी महरूमी के जिस करब वाले दौर से गुजर रही है, इसका अंदाज़ा हम आज ज़िला पिंडी गैप जो आबादी के लिहाज से भी एक ज़िला होना चाहिए बहुत ज़रूरी है। ज़िला बनने के म्यार पर पूरा उतरता है और हर लिहाज से इस तहसील को ज़िला होना चाहिए, जो कि 100 साल से ज़ायद अरसे से तहसील चली आ रही है, जबकि पाकिस्तान बने हुए पौन सदी गुजर चुकी है। जोग्राफियाई महल वकूफ़ के तनाज़र में देखा जाए तो सी पैक की तामीर और 2 अदर इंटरचेंजेस की मौजूदगी से इसकी अहमियत और भी बढ़ गई है और इंतज़ामी अमूर भी बेहतर बनाने के लिए जोग्राफियाई लिहाज से मज़ीद ज़िलों में तकसीम करना इंतहाई ज़रूरी है और पिंडी गैप ज़िला का क़याम इसमें अहम किरदार अदा करेगा। पिंडी गैप का ज़िला बनना नहायत ज़रूरी है। अगर मौजूदा पंजाब हुकूमत हालिया बनाए गए नए ज़िले के साथ पिंडी गैप को भी ज़िला की हैसियत दे तो ये महरूम तहसील पिंडी गैप तरक्की की एक नई शाहराह पर चल निकलेगा और यहाँ के अवाम की महरूमियों का किसी हद तक जो है वो ख़ात्मा हो जाएगा। साबका अदवार में तरक्की का महवर सेंट्रल पंजाब को रखा गया और लाहौर के इर्द गिर्द ज़िली हेडक्वार्टर्स की लाइन लगा दी गई, जबकि बाकी पंजाब को दानिस्ता तौर पर नजरअंदाज किया गया। इसलिए तहसील पिंडी गैप पसमानदा आबादी और ज़मीनी फासले के लिहाज से ज़िला बनने का ज़्यादा इस्तेहकाक रखती है। तहसील पिंडी गैप को एक और भी एजाज़ हासिल है कि यहाँ दफातर और अदारों की तामीर के लिए सरकारी ज़मीन वाफर मिकदार में मौजूद है, जबकि तहसील पिंडी गैप कुदरती वसाइल की फरावानी के बहस रेवेन्यू के हवाले से भी दीगर तहसीलों से आगे है। पिंडी गैप जिला बनने के बाद जब तमाम महकमा जात के चीफ एग्जीक्यूटिव, डिप्टी कमिश्नर्स, डीपीओ और एसपी वापदा और दीगर तमाम अदारों के सरबराहान यहाँ इस शहर में शिफ्ट होंगे और नए दफातर खोलेंगे, साथ साथ शहर की तरक्याती बजट में भी इजाफा होगा। शहर के बुनियादी ढांचा यानी रोड्स वगैरह को बेहतर बनाया जा सकेगा। ज़िला में नए दफातर खोलने से यहाँ की सूबाई और वफाकी असम्बली की नशिस्तों में इजाफा होगा और हमारे ज़िला के ज़्यादा नुमाइंदे हमारे मुल्क की मुख्तलिफ असम्बलियों में हमारी नुमाइंदगी और हमारे शहर की आवाज़ को उठा सकेंगे। पिंडी गैप ज़िला बनने से हमारे शहर के अस्पताल, अदालतें, पुलिस स्टेशंस और इंतज़ामी दफातर अपग्रेड होंगे, जिससे मकामी लोगों को फ़ायदा होगा। पिंडी गैप ज़िला बनने से यहाँ पर स्मॉल इंडस्ट्री, यूनिवर्सिटीज़, टेक्निकल कॉलेजेस, गवर्नमेंट सिक्योरिटी ऑफिसेज, डिस्ट्रिक्ट फूड ऑफिसेज, डिस्ट्रिक्ट टैक्स ऑफिसेज, डिस्ट्रिक्ट पोस्ट ऑफिस, इन सब दफातर के महकमे कम से कम हमारे पिंडी गैप में 10,000 नई जॉब्स हमारे नौजवानों को मिलेंगी, जिससे पिंडी गैप में बेरोजगारी का किसी हद तक खात्मा मुमकिन हो सकेगा।
ضلع پنڈی گیب سے اس شہر کے بجٹ میں اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے اس شہر کے انفراسٹرکچر، سیوریج سسٹم اور انتظامی امور میں بہتری ممکن ہے۔ ان سب باتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ پنڈی گیب کی ترقی کا راز اور مسائل کا حل صرف اور صرف اس کے ضلع بننے سے ہے۔ اس کے علاوہ بڑھتی ہوئی آبادی، انسانی وسائل کی ترقی، پسماندہ علاقوں کی محرومیاں دور کرنے اور لوگوں کو سہولتیں دینے کے لیے پنجاب حکومت نے کچھ تحصیلوں کو ضلع بنایا ہے۔ پنجاب کے پسماندہ تحصیلوں میں سے ایک تحصیل پنڈی گیب بھی ہے۔ تحصیل پنڈی گیب جو بھی معاشی یا ادارہ جاتی ترقی کی، وہ انگریز دور میں کی۔ اس دور کے بعد اس نے کبھی ترقی کی شکل نہیں دیکھی اور دن بدن پسماندگی کی پستیوں میں جو ہے وہ گرتی چلی گئی اور زوال کا شکار ہوتی چلی گئی۔ تحصیل پنڈی گیب تعلیم، صحت، روزگار اور دیگر سہولیات سے محروم ہے۔ ضلع بن جانے کی صورت میں پنڈی گیب میں موجود وسیع و عریض رقبہ سرکاری دفاتر اور اداروں کی تعمیر کے لیے کارآمد ثابت ہوگا۔ پنڈی گیب کی عوام کے مسائل ہر آنے والے دن کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں اور ان مسائل کو حل کرنے کا واحد طریقہ یہی ہے کہ پنڈی گیب کو ضلع کا درجہ دیا جائے۔ پنڈی گیب کو ضلع کا درجہ دینے کے بعد ہی یہاں کے لوگوں کی زندگی کو آسان بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ ضلع بننے پر حکومت کے وسائل بھی زیادہ ہوتے ہیں اور اس کے لیے فنڈز کی ضرورت بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یہاں فنڈز آتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے علاقے کی ترقی بھی ہوگی اور لوگوں کو سہولیات بھی ملیں گی۔ لیکن یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے کہ ضلع بننے سے جتنا فائدہ سیاسی اشرافیہ نے اٹھانا ہے، اتنا عوام نے نہیں، کیونکہ ان کی ہی ملکیتی ہزاروں ایکڑ اراضی کی قیمتیں بڑھیں گی، لیکن اپنے ذاتی مالی فوائد کے سبب کیا حسب سابق اس علاقہ کو قسم پرسی، درماندگی اور بے کسی پر نادم ہونے کے بجائے خوشی کی سرنگیاں بجائیں گے۔ اگر سیاسی اشرافیہ اسی گو مگو کی کیفیت میں مبتلا رہی تو 2023 کے الیکشن میں سیاسی پہلوانوں سے اس معنی خیز خاموشی کی باس پرس ضرور ہوگی۔ لوگ اپنا رد عمل ضرور دیں گے۔ حالانکہ ابھی تک مجوزہ ضلع پنڈی گیب کے حق میں ماں سوائے ملک امانت راول کے کسی اور رہنما نے کوئی آواز نہیں اٹھائی، جنہوں نے سوشل میڈیا پر ایک بیان داغ کر عوامی غصے کے غیظ و غضب سے جان خلاصی کرائی۔ باقی ہر سو ہو کا عالم ہے، ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی ہے، کیونکہ اندرون خانہ سیاسی اشرافیہ انجانے خوف میں مبتلا ہیں کہ پنڈی گیب ضلع بننے سے کئی علاقوں میں ان کی سیاسی تسلط کی گرفت ڈھیلی پڑ جائے گی اور ضلعی انتظامیہ کو کنٹرول کرنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ لیکن خدارہ نئی نسل کو جدید دور کی سہولیات سے استفادہ کے حصول کے لیے اتفاق و اتحاد کا دامن پکڑے، ورنہ نئی جنریشن ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی اور روز معاشر ان کا ہاتھ ہماری گردنوں پر ہوگا۔ بالخصوص نوجوان نسل کے ہم مقروض ہوں گے۔ نوجوان آگے بڑھیں اور اس تحصیل کو ضلع کا درجہ دلائیں۔ ظاہر شاہ 56 جہانیہ یوٹیوب چینل۔